तसव्वुर करें एक ऐसे इंसान का जिसके कलाम की हैबत से बड़े बड़े फसीह बलीग अपनी ज़बानें गुम कर लेते थे। वो हस्ती जिसकी तलवार ने तारीख का धारा बदला और जिसके इल्म का समंदर आज 1400 साल बाद भी हर प्यासे को सैराब कर रहा है। वो हस्ती जिनके बारे में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूं और हजरत अली अलैहिस्सलाम इसका दरवाजा हैं। लेकिन आज हम उनके मोजज़ात की नहीं बल्कि उनके उन पोशीदा राजों की बात करेंगे जो आपकी नफ्सियात, आपकी कामयाबी और आपके सुकून को हमेशा के लिए बदल सकते हैं। क्या आप तैयार हैं इस दानिश के दरवाजे में कदम रखने के लिए जो नहजुल बलागा के सफ़हात में कहीं छुपा है? नहजुल बलागा सिर्फ एक किताब नहीं बल्कि इंसानी रूह का एक मुकम्मल नक्शा है। इस अजीम किताब में हजरत अली अलैहिस्सलाम के वो खुतबात और अक़वाल हैं जो रहती दुनिया तक इंसान की रहनुमाई करते रहेंगे। आज की इस मुफस्सल वीडियो में हम आपके सामने वो 10 सुनहरी सबक पेश करेंगे जो अक्ल, कामयाबी और किरदार साजी की बुलंद तरीन महराज हैं। हर सबक के साथ हम नहजुल बलागा का मुस्तनद हवाला भी देंगे ताकि आप इसकी गहराई को समझ सकें। खामोशी, जो बज़ाहिर एक सुकूत है मगर हजरत अली अलैहिस्सलाम के नज़दीक ये एक अजीम ताकत है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 148 में आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, इंसान अपनी ज़बान के नीचे छुपा हुआ है। इसका मतलब यह है कि जब तक कोई शख्स बोलता नहीं उसका ऐब और हुनर दोनों पोशीदा रहते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने खामोशी को दानाई के अलामत करार दिया है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 71 में दर्ज है कि जब अक्ल कामिल हो जाती है तो कलाम कम हो जाता है। गौर कीजिए, ये 2 सतरें इंसान की पूरी शख्सियत को बदलने की ताकत रखती हैं। हजरत अली अलैहिस्सलाम हमें समझाते हैं कि अल्फाज का ज्यादा इस्तेमाल अक्ल की कमी की निशानी हो सकता है। एक और मकाम पर आप अलैहिस्सलाम ने ज़बान को एक दरिंदे से तशबीह दी है। आप अलैहिस्सलाम का फरमान है, ज़बान एक ऐसा दरिंदा है कि अगर उसे खुला छोड़ दिया जाए तो वो फाड़ खाएगा। यानी एक गलत जुमला आपके बरसों के ताल्लुकात और आपकी इज्जत को एक लम्हे में खाक में मिला सकता है। आज की इस शोरज़दा दुनिया में जहां हर कोई बोलना चाहता है, वहां खामोशी की यह हिकमत आपको दूसरों से मुमताज कर देती है। याद रखें, खामोश रहकर आप वो सब कुछ सुन सकते हैं जो बाकी लोग बोलने की जल्दी में खो देते हैं। हम सब कामयाबी की तलाश में दौड़ रहे हैं, लेकिन हकीकी कामयाबी का रास्ता क्या है? हजरत अली अलैहिस्सलाम ने कामयाबी को सिर्फ दौलत में नहीं बल्कि वक्त के सही इस्तेमाल में तलाश किया है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 21 में आप अलैहिस्सलाम ने सुस्ती के बारे में एक गहरी तंबीह फरमाई है। आप अलैहिस्सलाम का फरमान है, सुस्ती और अज्ज का नतीजा यह है कि इंसान अपना हक ज़ाया कर देता है। गौर कीजिए, यहाँ आप अलैहिस्सलाम हमें यह समझा रहे हैं कि जो काम आज करना है उसे कल पर टालना दरअसल अपनी कामयाबी को खुद ठुकराना है। वक्त के बारे में हजरत अली अलैहिस्सलाम का नजरिया इतना सख्त था कि आप अलैहिस्सलाम ने इसे एक बेरहम तलवार से तशबीह दी। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, वक्त एक ऐसी तलवार है जो काटती चली जाती है। अगर आप वक्त को काबू में नहीं करेंगे तो वक्त आपको खत्म कर देगा। नहजुल बलागा के खत नंबर 31 में जो आप अलैहिस्सलाम ने अपने फर्जंद को लिखा, कामयाबी का एक और सुनहरी उसूल मिलता है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फुर्सत के लम्हात बादलों की तरह तेजी से गुजर जाते हैं, लिहाजा खैर के कामों की फुर्सत को गनीमत समझो। आज की जदीद दुनिया में जिसे हम प्रोक्रेस्टिनेशन कहते हैं, इसका इलाज हजरत अली अलैहिस्सलाम ने सदियों पहले इन अल्फाज में कर दिया था। आप अलैहिस्सलाम के नज़दीक कामयाब इंसान वो है जो लम्हों की कदर करता है और इरादों को अमल में बदलने में देर नहीं करता। याद रखें, कामयाबी सिर्फ तमन्ना करने से नहीं मिलती बल्कि सुस्ती की जंजीरें तोड़कर मैदान अमल में उतरने से मिलती है। दुनिया में हर शख्स मानो दौलत जमा करने की फिक्र में है, मगर हजरत अली अलैहिस्सलाम ने हमें एक मुख्तलिफ दौलत की तरफ इशारा किया है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 38 में आप अलैहिस्सलाम ने दौलत की 4 अक़साम बयान फरमाई हैं, जिनमें सबसे पहले अक्ल का जिक्र है।
आप अलैहिस्सलाम का फरमान है कि सबसे बड़ी अमीरी अक्ल है और सबसे बड़ी गरीबी हमाकत है। गौर कीजिए, माल छिन सकता है, चोरी हो सकता है, लेकिन अक्ल वो दौलत है जो हर मुश्किल में इंसान का साथ देती है। आप अलैहिस्सलाम ने इल्म और माल का एक ऐसा मवाजना पेश किया जो आज के दौर के लिए भी बेहतरीन सबक है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 147 में दर्ज है कि इल्म माल से बेहतर है, क्योंकि इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है और माल की हिफाजत तुम्हें करनी पड़ती है। माल खर्च करने से घटता है, मगर इल्म जितना बांटा जाए उतना ही बढ़ता चला जाता है। हजरत अली अलैहिस्सलाम हमें ये समझाते हैं कि सिर्फ किताबें पढ़ लेना इल्म नहीं, बल्कि इसे समझना और बरतना असल अक्ल है। आप अलैहिस्सलाम का एक और खूबसूरत कौल है कि जो शख्स अपनी अक्ल को इस्तेमाल नहीं करता, उसका इल्म उसके लिए बोझ बन जाता है। आज के इस डिजिटल दौर में जहां मालूमात का सैलाब है, वहां हजरत अली अलैहिस्सलाम की ये हिकमत हमें मालूमात और दानिश के दरमियान फर्क सिखाती है। याद रखें, दुनिया का सबसे बड़ा सरमाया आपका बैंक बैलेंस नहीं, बल्कि आपकी वो सूझ है जो हक और बातिल में फर्क कर सके। गुस्सा एक ऐसा शौला है जो इंसान की अक्ल को राख कर देता है, मगर हजरत अली अलैहिस्सलाम ने इस आग को बुझाने का फन सिखाया है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 255 में आप अलैहिस्सलाम ने गुस्से की हकीकत को बयान करते हुए फरमाया, गुस्सा एक किस्म की दीवानगी है, क्योंकि गुस्सा करने वाला बाद में जरूर पशेमान होता है। आप अलैहिस्सलाम ने मजीद फरमाया कि अगर कोई गुस्से के बाद शर्मिंदा नहीं होता तो इसका मतलब है कि उसकी दीवानगी पक्की हो चुकी है। गौर कीजिए, हम अक्सर गुस्से में किए गए फैसलों की वजह से अपनी पूरी जिंदगी तबाह कर लेते हैं। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 174 में हजरत अली अलैहिस्सलाम एक अजीम ताकत का राज बताते हैं। तुम्हारे गुस्से से बढ़कर कोई ऐब नहीं है और उसे पी जाने से बढ़कर कोई कमाल नहीं। आप अलैहिस्सलाम के नजदीक असल बहादुर वो नहीं जो किसी को कुश्ती में पछाड़ दे, बल्कि वो है जो इश्तियाल के वक्त अपने नफ्स पर काबू रखे। एक और मकाम पर आप अलैहिस्सलाम ने गुस्से के इलाज के तौर पर खामोशी और माफ़ी का मशवरा दिया है। आप अलैहिस्सलाम का फरमान है कि जब तुम अपने दुश्मन पर काबू पालो तो उस काबू पाने का शुक्राना उसको माफ़ कर देना करार दो। आज की नफ्सियात यानी साइकोलॉजी भी यही कहती है कि रिएक्ट करने के बजाय रिस्पॉन्ड करना ही जहानत है। हजरत अली अलैहिस्सलाम की ये हिकमत हमें सिखाती है कि गुस्सा कमज़ोरी की निशानी है, जबकि बर्दाश्त और ज़ब्त नफ्स आला किरदार की पहचान है। याद रखें, गुस्से का कड़वा घूंट पी लेना उस शहद से बेहतर है जिसके बाद पछतावे की जहर आलूद लहरें हों। क्या आप जानते हैं कि आपकी जिंदगी का रुख वही होता है जिस तरफ आपकी सोच आपको ले जाती है? हजरत अली अलैहिस्सलाम ने सदियों पहले इन नफ्सियाती हकीकतों को बयान कर दिया था जिन्हें आज की दुनिया लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहती है। नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 213 में आप अलैहिस्सलाम का एक बहुत गहरा फरमान है, जो शख्स किसी चीज का ख्याल ज्यादा करता है वो उसके जरिए पहचाना जाता है। इसका मतलब यह है कि आपकी मुसलसल सोच आपकी शख्सियत का हिस्सा बन जाती है और आखिरकार आपका मुकद्दर बनती है। आप अलैहिस्सलाम ने हमें हमेशा अच्छी उम्मीद और मस्बत सोच रखने की तलकीन फरमाई है। नहजुल बलागा में दर्ज एक और हिकमत के मुताबिक इंसान जैसा गुमान रखता है वैसा ही पाता है। हजरत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है कि तुम्हारा गुमान तुम्हारी अक्ल का पता देता है। यानी अगर आप दुनिया को नफरत और खौफ की नज़र से देखेंगे तो आपको हर तरफ वही मिलेगा, लेकिन अगर आपकी सोच बुलंद और नीयत नेक होगी तो कामयाबी के दरवाजे खुद ब खुद खुलने लगेंगे। आप अलैहिस्सलाम ने यह भी समझाया कि ज़हनी परेशानियां अक्सर हमारे अपने ख्यालात की पैदावार होती हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फिक्र यानी परेशानी इंसान को बूढ़ा कर देती है। आज की मेडिकल साइंस भी इस बात की तस्दीक करती है कि मनफी सोच इंसान के मदाफ़ती निज़ाम को कमज़ोर कर देती है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ये हिकमत हमें सिखाती है कि अपनी सोच को काबू में रखें ताकि आपकी ज़िंदगी काबू में रहे। याद रखें, आपका जहन एक बाग की तरह है।
اگر آپ اس میں اچھے خیالات کے بیج نہیں بوئیں گے تو وہاں خود بخود جھاڑ جھنکار اگائے گی۔ انسان اپنی تنہائی سے نہیں بلکہ اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے، لیکن ایک سچا دوست کون ہے؟ حضرت علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں دوستی کے ایسے معیار مقرر کیے ہیں جو کبھی پرانے نہیں ہو سکتے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 134 میں آپ علیہ السلام دوست کی پہچان کے بارے میں فرماتے ہیں، دوست اس وقت تک دوست نہیں سمجھا جا سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کی 3 موقعوں پر حفاظت نہ کرے: مصیبت کے وقت، اس کی غیر موجودگی میں اور اس کے انتقال کے بعد۔ غور کیجئے، یہ دوستی کا وہ بلند ترین درجہ ہے جہاں مطلب پرستی کا کوئی وجود نہیں ہوتا۔ حضرت علی علیہ السلام نے ہمیں برے دوستوں سے بچنے کی بھی سخت تاکید فرمائی ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 38 میں آپ علیہ السلام کا فرمان ہے، بے وقوف کی دوستی سے بچو کیونکہ وہ تمہیں فائدہ پہنچانا چاہے گا مگر نقصان پہنچا دے گا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جھوٹا انسان سراب کی طرح ہے جو دور کی چیز کو قریب اور قریب کی چیز کو دور دکھاتا ہے۔ نہج البلاغہ ہمیں سکھاتی ہے کہ بہترین دوست وہ ہے جو آپ کو نیکی کی طرف راغب کرے اور آپ کی برائیوں کو آپ کے سامنے آئینہ بنا کر پیش کر دے۔ آج کے سوشل میڈیا کے دور میں جہاں ہزاروں فرینڈز ہیں، وہاں حضرت علی علیہ السلام کی یہ حکمت ہمیں حقیقی رشتوں کی قدر کرنا سکھاتی ہے۔ یاد رکھیں، سب سے زیادہ عاجز اور کمزور وہ شخص ہے جو دوست بنانے میں ناکام رہے، اور اس سے بھی زیادہ وہ جو بنے بنائے دوستوں کو کھو دے۔ خوف ایک ایسی زنجیر ہے جو انسان کے قدموں کو آگے بڑھنے سے روک دیتی ہے، مگر حضرت علی علیہ السلام نے اس زنجیر کو توڑنے کا طریقہ بتایا ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 175 میں آپ علیہ السلام کا ایک نہایت طاقتور فرمان درج ہے، جب تمہیں کسی چیز سے خوف محسوس ہو تو اس کے اندر کود جاؤ، کیونکہ اس چیز سے ڈرتے رہنا اس تکلیف سے کہیں بڑا ہے جس کا تمہیں خوف ہے۔ غور کیجئے، یہ ایک مکمل نفسیاتی علاج ہے۔ کسی بھی ڈر کو ختم کرنے کا واحد راستہ اس کا سامنا کرنا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام ہمیں بزدلی سے بچنے اور غیرت و ہمت کو اپنانے کا درس دیتے ہیں۔ نہج البلاغہ کی ایک اور حکمت کے مطابق بزدلی ایک ایسا عیب ہے جو انسان کی صلاحیتوں کو کھا جاتا ہے۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خوف کا نتیجہ ناکامی ہے اور شرم کا نتیجہ محرومی ہے۔ آپ علیہ السلام نے یہ بھی واضح کیا کہ موت کا خوف وہ سب سے بڑی حقیقت ہے جس سے انسان کو ڈرنا نہیں چاہیے۔ آپ علیہ السلام کا ایک مشہور قول ہے کہ جس موت سے تم بھاگ رہے ہو وہ تمہارے سامنے کھڑی ہے، اس سے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں۔ آج کے دور میں جب لوگ اینگزائٹی اور فیوچر کے خوف میں مبتلا ہیں، وہاں حضرت علی علیہ السلام کا یہ فلسفہ انسان کو آہنی ہمت عطا کرتا ہے۔ آپ علیہ السلام کی یہ حکمت ہمیں سکھاتی ہے کہ صرف خدا کا خوف ہی انسان کو دنیا کے ہر ڈر سے آزاد کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، بہادر وہ نہیں جسے ڈر نہ لگے، بلکہ بہادر وہ ہے جو ڈر کے باوجود حق کے راستے پر قدم بڑھاتا رہے۔ دنیا میں امن کا قیام صرف تقریروں سے نہیں بلکہ انصاف سے ہوتا ہے، اور حضرت علی علیہ السلام انصاف کے سب سے بڑے علم بردار ہیں۔ نہج البلاغہ کے مکتوب نمبر 53 میں جو آپ علیہ السلام نے مصر کے گورنر مالک اشتر کے نام لکھا، انسانیت کا وہ چارٹر موجود ہے جسے آج اقوام متحدہ UN بھی تسلیم کرتی ہے۔ آپ علیہ السلام نے حکم دیا، اپنے دل میں عوام کے لیے رحم، محبت اور مہربانی کے جذبات پیدا کرو، کیونکہ لوگ 2 طرح کے ہیں، یا تو وہ دین میں تمہارے بھائی ہیں یا پھر انسانیت میں تمہارے جیسے ہیں۔ یہ ایک جملہ دنیا کے ہر تعصب، ہر نفرت اور ہر فرقہ واریت کا خاتمہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ حضرت علی علیہ السلام کے نزدیک انصاف صرف طاقتور کا حق نہیں بلکہ ہر کمزور کی ڈھال ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 437 میں آپ علیہ السلام عدل کی تعریف یوں کرتے ہیں، عدل ہر چیز کو اس کے صحیح مقام پر رکھتا ہے۔ آپ علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جس معاشرے میں کمزور اپنا حق طاقتور سے بغیر ہچکچاہٹ کے نہ لے سکے، وہ معاشرہ کبھی فلاح نہیں پا سکتا۔ آپ علیہ السلام نے حکمرانوں
اور عام انسانوں کو یہ سبق دیا کہ انصاف کی راہ میں اپنوں اور بیگانوں کی تمیز ختم کر دو۔ آج کی دنیا جہاں حقوق انسانی کی بات کرتی ہے، وہاں حضرت علی علیہ السلام کی یہ تعلیمات 1400 سال سے ایک روشن مینار کی طرح کھڑی ہیں۔ آپ علیہ السلام کی زندگی کا نچوڑ یہی ہے کہ ظلم کے خلاف خاموشی ظالم کا ساتھ دینے کے برابر ہے۔ یاد رکھیں، حکومتیں کفر کے ساتھ تو قائم رہ سکتی ہیں مگر ظلم کے ساتھ کبھی نہیں۔ ہم ایک ایسی دنیا میں جی رہے ہیں جہاں مادی چیزوں کی چمک دمک نے ہماری آنکھوں کو خیرہ کر دیا ہے، مگر اس کی اصل حقیقت کیا ہے؟ حضرت علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں بارہا اس دنیا کو ایک مسافر خانے سے تشبیہ دی ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 415 میں آپ علیہ السلام کا ایک نہایت سبق آموز فرمان ہے: دنیا ایک گزرگاہ ہے، قرارگاہ نہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگ یہاں دو طرح کے ہیں، ایک وہ جنہوں نے اپنی جان کو دنیا کے بدلے بیچ دیا اور اسے ہلاک کر لیا، اور دوسرے وہ جنہوں نے اپنی جان کو دنیا سے خرید لیا اور اسے آزاد کر دیا۔ غور کیجئے، یہاں آزادی سے مراد مادی چیزوں کی غلامی سے نجات پانا ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 77 میں آپ علیہ السلام دنیا کی بے ثباتی کو یوں بیان کرتے ہیں: دنیا کی مثال اس سانپ جیسی ہے جو چھونے میں نرم معلوم ہوتا ہے لیکن اس کے اندر زہر قاتل بھرا ہوتا ہے۔ نادان اس کی نرمی یعنی ظاہری خوبصورتی پر ریجھ جاتا ہے، مگر عقل مند اس کے زہر سے چوکنا رہتا ہے۔ حضرت علی علیہ السلام ہمیں یہ نہیں کہتے کہ ہم دنیا چھوڑ دیں، بلکہ یہ سکھاتے ہیں کہ دنیا کو دل میں جگہ نہ دیں، اسے صرف ضرورت سمجھیں۔ آپ علیہ السلام کا فلسفہ یہ ہے کہ دولت آپ کے ہاتھ میں ہونی چاہیے، آپ کے دماغ پر سوار نہیں ہونی چاہیے۔ آج کے دور میں جب ڈپریشن اور بے سکونی کی بڑی وجہ مادی دوڑ ہے، وہاں حضرت علی علیہ السلام کا یہ درس سکون قلب کا باعث ہے۔ یاد رکھیں، جس دنیا کے لیے آپ اپنی نیت اور ایمان خراب کر رہے ہیں، وہ آپ کو یہیں چھوڑ کر چلی جائے گی۔ سب کچھ کھو کر بھی اگر کردار باقی ہے تو سمجھ لیں کہ آپ نے کچھ نہیں کھویا، اور یہی حضرت علی علیہ السلام کا سب سے بڑا سبق ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 113 میں آپ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں: حسن اخلاق جیسا کوئی حسب و نسب نہیں ہے، یعنی انسان کی پہچان اس کے خاندان یا دولت سے نہیں بلکہ اس کے برتاؤ اور اخلاق سے ہوتی ہے۔ آپ علیہ السلام نے کردار سازی کے لیے ایک سنہری اصول عطا فرمایا جو ہر رشتے کی بنیاد ہے۔ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 45 میں درج ہے: لوگوں کے ساتھ اس طرح ملو کہ اگر مر جاؤ تو وہ تم پر روئیں، اور اگر زندہ رہو تو وہ تمہاری ملاقات کے مشتاق رہیں۔ غور کیجئے، یہ ایک ایسا جملہ ہے جو اگر ہم اپنی زندگی میں اتار لیں تو ہمارے تمام سماجی مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام نے ہمیں سکھایا کہ حقیقی عزت مانگی نہیں جاتی بلکہ اپنے کردار سے کمائی جاتی ہے۔ آپ علیہ السلام کا فرمان ہے: تمہارا کردار ہی تمہاری وہ خوشبو ہے جو تمہارے جانے کے بعد بھی دنیا میں باقی رہے گی۔ ناظرین، نہج البلاغہ کے یہ 10 اسباق صرف سننے کے لیے نہیں بلکہ اپنی زندگیوں کے انقلاب کے لیے ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام کی دانش ہمیں ایک عام انسان سے ایک عظیم انسان بننے کا راستہ دکھاتی ہے۔ اگر آج ہم ان میں سے صرف ایک بات پر بھی عمل کرنا شروع کر دیں تو ہم اپنے اندر ایک واضح تبدیلی محسوس کریں گے۔ یاد رکھیں، علم کا مقصد صرف جاننا نہیں بلکہ عمل کرنا ہے۔ جیسا کہ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا: علم عمل کے بغیر ایک درخت کی مانند ہے جس کا کوئی پھل نہ ہو۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کی زندگی میں ایک مثبت تبدیلی کا پیش خیمہ ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پیغام پسند آیا تو اسے دوسروں تک پہنچائیں، کیونکہ علم بانٹنا بھی ایک عظیم نیکی ہے۔